बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कहते हैं सफ़र ज़हनी थकावट को दूर करने का बेहतरीन ज़रिया है। और अगर आप नॉर्दर्न एरिया को चूज़ करते हैं, पहाड़ों की तरफ जाते हैं, तो इससे न सिर्फ़ आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ात में इज़ाफ़ा होता है, बल्कि इसके साथ साथ आप नई चीज़ों को देखते हैं और आपका ज़हन जो है वो नई चीज़ों को, खूबसूरत जगहों को देखकर आपकी रूह तक को जो है वो ताज़गी मिलती है। खैर, आज का हमारा सफ़र था खेवड़ा नमक कान की तरफ। ये खूबसूरत पहाड़ जो एक साइड से तो बिल्कुल खुश्क थे, लेकिन दूसरी साइड से सरसब्ज़ भी थे। यानी ये बड़ा ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन था, खुश्की और तरीका। ये आप कह सकते हैं कि एक तरफ ग्रीनरी थी और दूसरी तरफ ये खुश्क पहाड़ थे। खैर, हम चले, टिकट्स ली और टिकट्स लेने के बाद हम पहुँचे खेवड़ा नमक कान के मेन गेट पर। जी, अभी हम मेन गेट के ऊपर हैं और यहाँ से हमारा सफ़र जो है वो अंदर की तरफ शुरू होता है। हम दोस्तों का कुछ प्लान था कि वन डे टूर करें और बहुत सारी चीज़ें देखें, एक्सप्लोर करें। हम लाहौर से चले और पहला पड़ाव हमने जंग किया। जंग से हम फिर सियाल शरीफ होते हुए पीर द खारा पहुँचे और वहाँ ज़ियारत भी की और दुआएं करते हुए हम कोई असर के करीब जाकर पहुँचे खेवड़ा नमक कान। अभी हम अंदर एंटर हो चुके हैं और सबसे कमाल बात जो यहाँ पर थी वो नमक से बनी हुई मुख्तलिफ़ चीज़ें। अभी ये जो आपके सामने दीवार है, ये जो आपको लाइट्स जलती नज़र आ रही हैं, एक्चुअली ये नमक की बनी हुई ईंटें हैं, या आप कह सकते हैं स्लैब्स, जिनको जो है वो दीवार के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। ये बीच में लकड़ी भी यूज़ हुई है, लेकिन इसके साथ साथ और ये सारी जो जलती हुई चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं, ये सारी नमक की बनी हुई हैं। बड़ा खूबसूरत था अंदर का मंज़र। ठंड तो खैर थी ही, लेकिन इसके साथ साथ ये दिल को लुभाने वाली और बहुत ज़्यादा जो है वो अपनी तरफ खींचने वाली ये खूबसूरत चीज़ें थीं। खैर, हमने चूँकि पैदल सफ़र करना था, वैसे तो रेल भी आपने शुरू में देखी थी और बीच में पटरी भी अभी आपको नज़र आ रही है, लेकिन हमारा प्लान था कि हम चलेंगे। और चलने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। एक तो आप किसी चीज़ को रुक कर देख सकते हैं, करीब से देख सकते हैं। खैर, यहाँ जब हम पहुँचे तो ये नमक की बहुत सारी किस्में यहाँ पर उन्होंने जो है वो रखी हुई थी। एक तो उन्होंने पीस करके भी रखा हुआ था और दूसरा उसी तरह जो है वो पत्थर की सूरत में भी मौजूद था। ये बहुत सारी किस्में ऊपर लिखी हुई भी थीं और कुछ चीज़ें हमने पढ़ने की कोशिश भी की। और साथ साथ चूँकि जब वीडियोस बना रहे हों तो फिर मेरे ख़्याल से उस तरह हम चीज़ों को बहुत ज़्यादा करीब से देख नहीं सकते, या थोड़ी देर के लिए वीडियो को स्किप करना पड़ता है, या बाद में जब वीडियो देखते हैं तो मेरे ख़्याल से उस वक्त हम अच्छे तरीके से एनालाइज़ कर सकते हैं। ये मुख्तलिफ़ जगहों से ऊपर पानी निकलता हुआ एक लेयर सी बनी हुई थी। ये वाइट सी जो आपको लेयर्स नज़र आ रही हैं, ये पानी भी हो सकता है, और ज़ाहिर सी बात है वहाँ चूँकि नमकीन पानी होता है तो इसलिए ये लेयर इसी तरह फिर वाइट वाइट नज़र आती हैं। खैर, हम आगे चलते गए और बिलाखिर अभी हम मस्जिद में पहुँचे हैं। ये बड़ी खूबसूरत मस्जिद बनाई हुई थी, बीच में उसी तरह जो है वो लिखाई भी हुई थी और अस्माए हुस्ना को बड़ी खूबसूरत तरीके से लिखा गया था। अच्छा, यहाँ असले के तौर पर जो है वो कुछ चीज़ें भी दिखाई गई। ये फिर एक कह सकते हैं आप पहाड़ नुमा लेयर्स ही थी, लेकिन एक्चुअली ये कोई पहाड़ टाइप बनाया हुआ था। यहाँ ये कुछ चीज़ें लिखी हुई भी हैं कि छत से नीचे आने वाली ये जो लड़ियाँ हैं, लेयर्स हैं, ये उसी तरह नमक की हैं और इनको फिर उसी तरह यादगार के तौर पर रखा गया, जो देखते हुए बड़ी कमाल भी लग रही थी और साथ साथ जो है वो सुकून का बायस भी। खैर, लाहौर को, या लाहौर में चूँकि मीनार पाकिस्तान है तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, वरना हकीकत ये है कि ये हमारी तारीख़ है। और पाकिस्तान, करारदाद पाकिस्तान जहाँ पर मंजूर होती है, मिंटो पार्क, अब जिसको ग्रेटर इकबाल पार्क कहते हैं, तो ये हमारा जो कौमी अलामती निशान भी आप कह सकते हैं, मीनार पाकिस्तान, ये भी यहाँ बनाया हुआ था। ये देखकर और भी अच्छा लगा। और यहाँ और कुछ हो ना हो, फ़ोटो शूट ज़रूर होता है, तो यहाँ तस्वीर भी बनवाई और साथ साथ जो है वो हम फिर
اپنے جو موومنٹس ہیں ان کو ہمیشہ کے لیے یادگار بنانے کے لیے ویڈیوز بھی. اچھا میں نے تھوڑی سی کوشش کی کہ چلیں کچھ فرنٹ کیمرہ سے بھی کچھ چیزیں آ جائیں. اچھا اس وقت تقریباً یہ حضرات تھک چکے تھے، یعنی یہ جو لیول بن چکا تھا تھکاوٹ کا میرے خیال سے وہ اب بس ہوئی تھی، لیکن اب چونکہ اندر آ ہی گئے تھے تو واپس بھی پیدل ہی جانا تھا. کوشش کی ہم نے کہ ہمیں ٹرین سے واپس جانے کا کوئی موقع دیا جائے، لیکن حضرات نے سیدھا معذرت کر لی کہ نہیں بھائی صاحب آپ اگر ایسا ہے تو شروع سے ٹکٹس لے کر آتے. یہاں کچھ حضرات بیٹھے تھے، یہاں کنسٹرکشن چل رہی تھی، یعنی اندر کوئی مزید کوئی آپ کہہ سکتے ہیں غار ٹائپ بنا رہے تھے یا جو بھی. تو یہ یہاں حضرات بیٹھے تھے اور وہاں لکھا ہوا بھی تھا کہ یہاں جو ہے وہ کام چل رہا ہے. ٹرین کے کچھ حصے یہاں پہ موجود تھے. 1872 سے 1998 تک نمک کو باہر جو ہے وہ لے جانے کے لیے جو انجن استعمال ہوا یا یہ جو ٹرین کے یہ شارٹ سے پارٹس تھے یہ یہاں پر دکھائے گئے تھے. اچھا اب ہم جس حصے پر پہنچے یہ بڑا کمال تھا، یعنی مختلف زمانوں میں کون کون سے بادشاہ آئے، کس دوران جو ہے وہ یہ نمک دریافت ہوئی، پھر کس کے جو ہے وہ کہنے پر اس کو باقاعدہ کھودا گیا، کس نے پھر قبضہ کیا. یہ برٹش راج بھی اس میں تھا، اس میں مغلیہ دور بھی تھا، پھر جو ہے وہ کھیوڑا اور پنڈ دادن خان کے علاقے تک جو روڈز بچھائے گئے. یہ سارے کا سارا جو ہے یہاں مطلب جتنا آپ کہہ سکتے ہیں انفراسٹرکچر تھا یا ہوتا رہا تو اس کو ڈیٹ وائز لکھا گیا. پھر نمک کیسے باہر جاتا رہا، کس انداز سے ہوتا رہا، روڈز کی تعمیر کب کب ہوتی رہی، یہ سارا یہاں لکھا ہوا تھا. ساتھ ساتھ تصاویر کے ساتھ آویزاں، یہ اور بھی کمال لگ رہا تھا. تھوڑا سا یہاں ویڈیو کو جو ہے وہ تیز کر دیا گیا ہے تاکہ آپ جب آئیں تو اور آپ اس کو اچھے سے دیکھیں. تو یہ تصاویر بھی بہت بھلی معلوم ہو رہی تھیں. ساتھ ساتھ اس کھیوڑا نام سے یا اس جو نمک کان ہے اس کے نام سے کچھ ہاسپٹل یہاں پر بھی ہیں، سکولز بھی ہیں، تو ان کی تصاویر بھی اور بچوں کی. تو وقت کے ساتھ ساتھ یعنی جو یہاں تبدیلی ہوتی رہی، کنسٹرکشن ہوتی رہی اور اسی طرح جو مشینیں استعمال ہوتی رہیں وہ بھی یہاں دکھائی گئی اور یہ بہت کمال لگ رہا تھا. اچھا کسی کسی جگہ پر یہاں اندر پانی بھی تھا، بڑا نمکین قسم کا پانی، اور وہ ایک تالاب کی یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جھیل کی صورت میں وہ اور بھی بھلا معلوم ہوتا تھا. اب اس سائڈ پر بھی اندر کی کھدائی ہو رہی تھی، لیکن اس دفعہ جو ہم نے ایک نئی چیز دیکھی، کچھ عرصہ پہلے بھی میں گیا تھا لیکن اس وقت اتنی لائٹس نہیں تھیں. اب انہوں نے مختلف جگہوں پر لائٹس لگا کر اس کو اور زیادہ خوبصورت کر دیا. یعنی آپ اگر اس سفر کو یادگار بنانا چاہتے ہیں تو یہ بہت زبردست ہے. یعنی ون ڈے ٹور میں اگر آپ جانا چاہتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ کچھ اچھا دیکھا جائے تو آپ میرے خیال سے کھیوڑا نمک کان اور اس کے ساتھ ہی کلر کہار کا اگر آپ یہ دو چیزیں ایڈ کریں تو ون ڈے میں بہت زبردست ٹور ہو سکتا ہے لاہور سے آن ورڈ ان علاقہ جات کے لیے. تو یہ بہت کمال ہمارا ایکسپیرینس رہا اور بجٹ بھی بہت کم لگا، لیکن یہ ہے کہ ہمارا ذہن جو ہے واقعی اس کو جو ہے وہ بہت زیادہ تازگی بھی ملی، وسعت بھی ملی. خیر یہ ساتھ ساتھ ہم چیزیں بھی دیکھتے رہے اور یہ خاص طور پر جو لائٹس تھیں وہ اس دفعہ پہلی دفعہ شاید ہم اس طرح دیکھ رہے تھے. پہلے ایک دفعہ میں چونکہ پہلے گیا تھا لیکن تب ایسا نہیں تھا. اچھا جہاں کہیں کوئی تالاب کی صورت بنتی یا جو ہے وہ یادگار کے طور پر چیزیں بنی ہوتی تو وہاں دیکھ کر اور زیادہ جو ہے وہ اپنائیت کا اور محبت کا احساس ہوتا. خیر واپسی پر یہاں دیکھا تو کچھ سٹالز تھے، ان سٹالز پر بھی اسی طرح نمک کی بنی ہوئی چیزیں اور یہ نمک کے بنے ہوئے نام بھی، چونکہ کہ تو میں نے اس کو پھر تھوڑا سا ایکسپلور بھی کیا اور یہاں پھر نمک کے کچھ پیکٹس بھی بنے ہوئے تھے، دانے دار کے طور پر بھی نمک موجود تھی. اب ہم واپسی کی طرف تھے اور ہمارے حضرات بالکل تھک چکے تھے. اب یہ جسے کہتے ہیں نا کہ بالکل لاسٹ سٹیج تھا ہماری تھکاوٹ کا. خیر ہم تھکاوٹ کے ساتھ ساتھ بہت ساری یادوں کے ساتھ کھیوڑا نمک کان سے واپسی لاہور کی طرف روانہ ہوئے، اس امید کے ساتھ کہ یہ دنیا کا سفر ہے، چلتا رہے گا اور اسی دن کسی دن ہم موت کے منہ میں بھی پہنچ جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی کے ہر سفر میں کامیاب فرمائے اور ہماری آخرت اور دنیا اچھی فرمائے.